अस्सलाम वालेकुम। कैपिटल टीवी के साथ मैं हूं ज़ैनब रॉय। हेडलाइंस आपने जानी है, बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करें और सबसे पहले आपको बताएं कि सी पैक पाकिस्तान और चीन के दरमियान बेहतरीन मंसूबा है। वज़ीर आज़म इमरान खान कहते हैं कि सी पैक ने दोनों ममालिक को मज़ीद करीब कर दिया है। दोनों ममालिक ने हर मुश्किल वक्त में एक दूसरे का साथ दिया है। चीन ने कोरोना समेत हर मुश्किल वक्त में पाकिस्तान की मदद की। कराकोरम हाईवे पाकिस्तान चीन दोस्ती की उम्दा मिसाल है। कराकोरम हाईवे की तामीर में कई चीनी इंजीनियर्स ने जानों की कुर्बानी दी है। कराकोरम हाईवे बनते वक्त दुश्वार गुजार रास्तों के बावजूद काम होता रहा। वज़ीर आज़म इमरान खान ने मजीद कहा कि ख्वाहिश है चीनी खिलाड़ियों को क्रिकेट सिखाएं। चीन खेलों में आगे नहीं था मगर आज वहां तरजीह दी जा रही है। कोरोना से खुल के सरगर्मियां मुतासिर हुई हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान ने मजीद कहा कि खंजराब के करीब पाकिस्तान और चीन में खेलों की सरगर्मियों के ख्वाहां हैं। खैबर पख्तूनख्वा गिलगित समेत दीगर इलाके खेल के लिए बेहतरीन है। बदकिस्मती से मईशत पर माजी में तवज्जो नहीं दी गई है। उन्होंने मजीद क्या कहा, आइए जानते हैं। Of course has also linked us, the two countries. I was in school when the Karakoram highway was being built, and that was a collaboration between the Chinese government and the Pakistan army, and it was a very difficult venture because the road was very difficult. There were steep mountainsides. And I remember the number of Chinese who died building the Karakoram highway. The number, almost 700 million people in China have been taken out of poverty in the last 35-40 years. It's never happened in human history before. And this is what impresses the entire world about China, whether they are in good relationship with China, they're on the other side, they sort of oppose China, but everyone has to accept that this has never happened in human history before. And so if you ask me what impresses me most about China, it is this fact. Because my main objective is somehow to raise people out of poverty in Pakistan. People in China don't play cricket. I'm hoping that as our relationship gets stronger, we will also teach Chinese how to play cricket so that China can also become a great cricketing team. China के अंदर ये जो हमने देखा है कि एक तब्दीली आई है चाइना में, एक तो लोगों को गुर्बत से निकाला उन्होंने, लेकिन स्पोर्ट्स के अंदर चाइना कभी भी इतना आगे नहीं था दुनिया में जितना अब पिछली 2-3 ओलंपिक्स में चाइना की परफॉर्मेंस बहुत इम्प्रेसिव रही है। तो इससे वाज़े होता है कि वहाँ बड़ी तवज्जो दी जा रही है अब स्पोर्ट्स की तरफ। CPEC ऑफ कोर्स हैज़ बीन। पंजाब में यूरिया खाद की किल्लत इमरान माफिया की करप्शन की वजह से है। मरियम औरंगजेब कहती हैं कि भारी रकम खर्च करने के बावजूद किसान खाद के लिए दरबदर हो रहे हैं। इमरान साहब, खाद की किल्लत दरअसल आपकी करप्शन का नामाए अमाल है। मरियम औरंगजेब ने कहा कि इमरान माफिया की करप्शन का बाजार गर्म है। तर्जमान मुस्लिम लीग नून मरियम औरंगजेब का ट्वीट, मुल्क भर के किसान धक्के खा रहे हैं, किसानों को भारी भिखारी बना दिया गया है। पंजाब में खाद के बहरान के जिम्मेदार इमरान साहब हैं। खाद किसानों को बरवक्त ना मिल सकी तो गंदम की पैदावार कैसे पूरी होगी। नून लीग के दौर में 24 रुपए से मिलने वाली यूरिया खाद की बोरी आज 10,000 में भी नहीं मिल रही है। यूरिया 1200 से 2800 की हो गई है। लेकिन इमरान साहब के लेक्चर जारी हैं, कभी आटा, कभी गंदम, कभी दवाई और अब खाद। इमरान माफिया एक ही अंदाज में हर बार डाका डालता है। आटा, चीनी, LNG भी यही वारदात पहले हो चुकी है। पहले गंदम और चीनी का बहरान पैदा किया गया और ज़ख़ीरा अंदोज़ी हुई, फिर स्मगलिंग हुई और फिर महंगे दामों पर भी कौम आटे और चीनी से महरूम रही। अपोजिशन के पास इंतशार की सियासत के अलावा कुछ नहीं है। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार कहते हैं कि मनफी सियासत करने वालों को अब तौबा कर लेनी चाहिए। अपोजिशन अनासर के सियासत किसी असूल या नज़रिए की बुनियाद पर नहीं। अपोजिशन रहनुमाओं को अवाम के मसाइल से कोई सरोकार नहीं है। अवाम जानती है कि माजी में उन्हीं जमातों ने मुआशरत को तबाह बर्बाद किया। उस्मान बुज़दार कहते हैं कि मुस्तरद शुदा अनासर मुल्क को दुरुस्त सिमत पर चला कर देख कर बौखलाहट का शिकार हो गए हैं। प्रोपेगंडे की सियासत, अपोजिशन
اپوزیشن کا وتیرہ ہے۔ مخالفین صرف پوائنٹ سکورنگ کرنے میں مصروف ہے۔ وزیر اعظم عمران خان کی قیادت میں حکومت نے تبدیلی کی بنیاد رکھی ہے۔ کرپشن اور لوٹ مار کا خاتمہ پی ٹی آئی کی اولین ترجیح ہے۔ وفاقی وزیر اسد عمر کراچی میں تقریب سے خطاب کر رہے ہیں، آئیے آپ کو براہ راست لے چلتے ہیں۔ امید ہے کہ آپ میں سے کم چند لوگ جو ہیں وہ تو گرین لائن کے اندر ابھی تک سفر کر چکے ہوں گے، اور کراچی جو ترستا تھا ایک جدید ٹرانسپورٹ کے نظام کے لیے، جس کے ذریعے کراچی کے رہنے والے جو ہیں وہ باعزت سفر کر سکیں، ایک آسانی کے ساتھ اور بغیر اپنی جان کو جوخم میں ڈالے ہوئے سفر کیا جا سکے، آج الحمدللہ اس کی ابتدا ہو چکی ہے۔ اور گرین لائن میں جو کہ 10 جنوری سے جس کا باقاعدہ کمرشل آغاز کیا گیا تھا، آپ کو خوشی ہوگی سن کے کہ لاکھوں لوگ اس میں ابھی تک آلریڈی سفر کر چکے ہیں۔ تو جس نے ابھی تک نہیں کیا اس کو میں بولوں گا کہ ضرور ایک دفعہ جا کر دیکھیں اور موازنہ کریں۔ وہ جو پوچھتے ہیں کہ تبدیلی کہاں نظر ہمیں آ رہی ہے، تو ایسا کریں یہاں سے کوئی 5D کی منی بس پکڑ لیں یا کوئی 11B کی بس میں بیٹھ جائیں، ایک طرف سفر اس سے کر کے جائیں اور پھر واپسی میں آتے ہوئے گرین لائن سے آئیں، پھر میں پوچھوں گا تبدیلی نظر آئی کہ نہیں آئی۔ اچھا، ایک اور منصوبہ ٹرانسپورٹ کا جو اس سے بھی زبردست منصوبہ ہونے جا رہا ہے اور وہ میرے دل کے بہت قریب ہے، اس پہ میں نے بے تحاشا محنت کی ہے اگر میں خود کہوں، وہ ہے کراچی کا جدید سرکولر ریلوے کا منصوبہ۔ ہم جوان ہوتے تھے، ہم کرکٹ کھیلتے تھے تو اس زمانے سے سنتے تھے کہ کراچی کے اندر کوئی جدید سرکولر ریلوے کا منصوبہ بنایا جائے گا۔ اس کے بعد جنرل مشرف کی حکومت آئی اور مجھے کوئی آڑ نہیں اس میں کہنے میں کہ میں نے، حالانکہ میں اس وقت سیاست میں نہیں تھا، لیکن نظریاتی طور پر میں اس حکومت کے خلاف تھا، کیونکہ میرے خیال میں پاکستان کے اندر ایک جمہوری نظام ہونا چاہیے۔ لیکن اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جنرل مشرف کے وقت میں ان سالوں کے اندر 8 سال جو وجہ تھے کراچی میں ہم نے کام ہوتے ہوئے دیکھا، لیکن اس کے باوجود وہ حکومت بھی اور بڑی شدید خواہش تھی کہ KCR کا منصوبہ چلایا جا سکے، وہ چلانے میں کامیاب نہیں ہوئے۔ پھر اس کے بعد جس وقت کراچی ٹرانسفارمیشن پلان بنا اور ہم نے جو وفاق میں جن صوبوں کی ذمہ داری لی، گرین لائن ان میں سے ایک تھا، وہ تو آپ نے چلتے ہوئے دیکھ لی ہے، KCR کا منصوبہ بھی ہم نے شامل کیا۔ اور مجھے ابھی تک یاد ہے چیف منسٹر ہاؤس میں میٹنگ ہو رہی تھی، کیونکہ شروع میں کچھ یہ تھا، سندھ حکومت کہتی تھی کہ یہ ہم کریں گے، ہم نے کہا ہے سپریم کورٹ نے، اور یہ حقیقت ہے کہ سپریم کورٹ میں مجھے جسٹس گلزار چیف جسٹس سپریم کورٹ نے خود آرڈر کیا تھا کہ یہ منصوبہ KCR کا جو ہے یہ آپ نے بنانا ہے۔ تو میں تو سپریم کورٹ کے میں احکامات پر عمل کر رہا ہوں، اور اگر آپ چاہتے ہیں بنانا تو آپ کو ہم روکیں گے نہیں، آپ بنا لیں۔ خیر الٹیمیٹلی وہ طے ہو گیا کہ وفاق ہی یہ کرے گی۔ مجھے ابھی تک یاد ہے مجھے چیف منسٹر نے کہا کہ اسد آپ بنانا چاہتے تو ہیں لیکن لکھ لیں یا آپ بنا نہیں سکیں گے۔ تو میں آپ کو، کراچی کے شہریوں کو اور سب سے زیادہ چیف منسٹر سندھ کو یہ خوشخبری دینا چاہتا ہوں کہ پچھلے ہفتے پبلک پرائیویٹ اتھارٹی کے بورڈ جو ہے جس کا چیئرمین میں خود ذاتی طور پہ ہوں، ہم نے کراچی سرکولر ریلوے کے ٹرانزیکشن سٹرکچر کی حتمی منظوری دے دی ہے۔ انشاءاللہ تعالی فروری کے ماہ میں ایکنک کی منظوری ہو جائے گی، اور جیسے دنیا کے شہروں میں بہترین آپ کو ٹرین چلتی ہوئی نظر آتی ہے، انٹرسٹی ٹرین، انشاءاللہ تعالی وہ ٹرین کراچی کے اندر بھی آپ کو چلتی ہوئی نظر آئے گی۔ پانی کا ذکر ہو رہا تھا، پانی کا، خیر سارے پاکستان میں آپ جہاں پہ بھی جائیں گے تو آپ عوام سے اگر بات کریں گے تو وہ پانی مانگتے ہیں۔ کراچی ترسا ہوا پانی کے لیے، بوند بوند پانی کے لیے ترسا ہوا۔ میرے اپنے گھر میں، حالانکہ ہمارے پاس ایک انتہائی محنتی MPA شہزاد قریشی بھی ہے، ایک انتہائی محنت کرنے والے دیانتدار MNA آفتاب صدیقی بھی ہیں، لیکن ان کے ہوتے ہوئے بھی ہمارے گھر پانی نہیں آتا، ہم ٹینکر سے ہی پانی خرید کے ڈالتے ہیں۔ اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے K4 کا منصوبہ سندھ حکومت یہ منصوبہ کر رہی تھی،
वफाक ने निस्फ इसका पैसा देना था, 1/2 से ज्यादा मंसूबे पे काम होता रहा, मंसूबा कहीं भी हतमी शक्ल नहीं नजर आई। आखिरकार मंसूबा रुक गया। जब कराची ट्रांसफॉर्मेशन प्लान बना तो हमने ये जिम्मेदारी कबूल की और इस दफा हमने कहा कि हमें निस्फ पैसा नहीं, 100% जिम्मेदारी वफाक लेगा कराची को पानी पहुंचाने की। ये जिसके पहले फेज के अंदर 26 करोड़ गैलन पानी आना है कराची के अंदर, उसकी जिम्मेदारी वफाक लेगा। और आपको खुशी होगी कि पीर के दिन, सुन लीजिए, पीर के दिन, आने वाला पीर जो है, पीर के दिन 31 जनवरी को एक्नेक की मीटिंग है जिसके अंदर 100 अरब से ज्यादा रुपए की लागत से वफाक ये मंसूबा मुकम्मल करने के लिए जा रहा है और इंशाअल्लाह ताला 2023 के आखिर से पहले पहले कराची के अंदर 26 करोड़ गैलन पानी पहुंचा दिया जाए। और उम्मीद है, जैसे मैंने कहा, कि 2023 के आखिर से पहले पहले कराची को पानी पहुंचा दिया जाएगा। लेकिन कराची के अंदर तो पानी की तरसील कराची वाटर सीवरेज बोर्ड ने करनी है, सिंध की हुकूमत उसको कंट्रोल करती है। तो उससे पहले एक लोकल हुकूमत का, मुकामी हुकूमत का इलेक्शन होने जा रहा है। इसकी आखिर में मैं जरा तफसील से बात करूंगा। और फिर अगले साल एक जनरल इलेक्शन होने आ रहा है इंशाअल्लाह ताला। इन दोनों इलेक्शन के अंदर कराची के अवाम, जो पीपल्स पार्टी ने कराची के साथ किया है, न सिर्फ उसका कर्जा चुकाएंगे बल्कि मुनाफे के साथ चुकाएंगे। और ना पीपल्स पार्टी के पास ये मुकामी हुकूमत बचेगी, न सिंध के अंदर इनकी हुकूमत बचेगी। और इंशाअल्लाह ताला आने वाले खिदमतगार लोग होंगे। जैसे आपने कोऑपरेटिव मार्केट बनते हुए देखी है, जैसे ग्रीन लाइन ऑपरेशन बनते हुए देखी है, जिस तरीके से K4 का मंसूबा बनते हुए देख रहे हैं, इसी तरीके से इंशाअल्लाह ताला कराची के अंदर भी तरसील का निज़ाम होगा, पानी की तरसील का निज़ाम। और कराची जो पानी की बूंद बूंद के लिए तरसा हुआ है, ये प्यास इंशाअल्लाह ताला कराची की बुझाई जाएगी। एक और मसला, और वो बहुत सारे मसलों से जुड़ा हुआ, कराची का एक देरीना मुतालबा कि मर्दमशुमारी के अंदर कराची की आबादी को पूरा जाहिर नहीं किया जाता। अच्छा, इस काम के ऊपर सियासत बड़ी पार्टियों ने की, ये भी आप समझते हैं। अब तो जमहूरी निज़ाम आप लोग देख चुके हैं, बहुत अरसे से देख रहे हैं, इलेक्शन होते हैं, लोग वादे करते हैं। ये जो सियासी पार्टियां हैं, इनकी सियासत इसमें चलती है कि लोगों के मसाइल ना हल हों, वो मसले के ऊपर सियासत करते हैं, मसले हल नहीं करते। तो सिर्फ वो जो कि खिदमत करने के लिए आया हुआ है, जो सियासत करने के लिए नहीं आया, वही मसले का हल करता है। तो जनाब, कोई आप कराची की पार्टी का नाम ले लें, ऐसी नहीं है जिसने इक़्तिदार के अंदर शिरकत ना की हो। अल्हम्दुलिल्लाह आज तक मर्दमशुमारी का मसला हल हुआ नहीं। आपको कराची में बैनर बहुत नजर आएंगे मर्दमशुमारी के मुतालबे पे, कहीं जमात इस्लामी के, कहीं पीपल्स पार्टी के, कहीं हमारे इत्तेहादी MQM के, आपको हर जगह मुतालबा होते हुए नजर आएगा। हल किसी ने आज तक नहीं दिया। अच्छा, सेंसस मर्दमशुमारी तो छोड़िए, आइन के अंदर लिखा हुआ है कि हर 10 साल के अंदर अंदर मर्दमशुमारी की जाएगी। एक दफा 17 साल के बाद मर्दमशुमारी हुई, एक दफा 19 साल के बाद मर्दमशुमारी हुई। ये सारी पार्टियां या इक़्तिदार के अंदर शरीक या तमाशा देखती रही, कोई मर्दमशुमारी वक्त पर नहीं करा सका। ये तहरीक इंसाफ की हुकूमत ही है, ये इमरान खान की हुकूमत ही है कि जिस CCI मुश्तरका मुफादात काउंसिल के मीटिंग के अंदर हतमी फैसला हुआ पिछले इलेक्शन का, उसी मुश्तरका मुफादात की काउंसिल की मीटिंग के अंदर फैसला किया गया कि फिल फॉर अगला मर्दमशुमारी करानी है। तहरीक इंसाफ खिदमत की सियासत करती है। ताजरों से हासिल होने वाले टैक्स से मुल्क का निज़ाम चलता है, कराची के मसाइल हल करने की कोशिश कर रहे हैं। तहरीक इंसाफ खिदमत की सियासत करती है। कराची में वफाकी वज़ीर असद उमर मार्केट बहाली की तकरीब से खिताब कर रहे थे। अब आपको बताएं कि कराची के पोस्ट एरिया डिफेंस में ज़ेर तामीर इमारत की छत गिरने का वाक़या
छत गिरने से मुतअद्दिद अफराद मलबे तले दब गए, एक शख्स जाँ बहक। रेस्क्यू रजाकारों और एम्बुलेंसेज मौके पर मौजूद, इमदादी कार्रवाइयाँ जारी हैं। 5 अफराद को निकाल लिया गया है, कुछ अफराद अभी भी मलबे तले दबे हुए हैं। मलबे तले दबने वाले जख्मी अफराद को तिबी इमदाद के लिए जिना अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। काम करने वाले मुतअद्दिद अफराद शटरिंग के आहनी जंगले और मलबे तले दबे हुए हैं। छत गिरने का वाक़या डिफेंस फेज 6 में खयाबान निशात पर पेश आया। इमारत की तामीर के लिए पहली मंजिल की छत के लिए शटरिंग डाली जा रही थी। आपको बताएं कि कराची के पोस्ट एरिया डिफेंस में ज़ेर तामीर इमारत की छत गिरने का वाक़या। छत गिरने से मुतअद्दिद अफराद मलबे तले दब गए, एक शख्स जाँ बहक। रेस्क्यू रजाकार और एम्बुलेंसेज मौके पर मौजूद, इमदादी कार्रवाइयाँ जारी हैं। 5 अफराद को निकाल लिया गया है, कुछ अफराद अभी भी मलबे तले दबे हुए हैं। मलबे तले दबे जख्मी अफराद को तिबी इमदाद के लिए जिना अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। वेलकम बैक। अब आपको बताएं कि जेहलम में वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात फवाद चौधरी मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। आइए आपको बराह रास्त ले चलते हैं। साग डार एंड कंपनी ने पाकिस्तान को जिस तरह से लूटा और पाकिस्तान की मईशत का जो कबाड़ा किया, वो हम सब के यादों से इतनी जल्दी महव नहीं हो सकता। हमने आके एक गिरी हुई मईशत को अपनाया, उस मईशत के ऊपर हमने एक मजबूत पाकिस्तान की बुनियाद रखी है। आज अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में जो 929 100 बड़ी कंपनियां हैं, उन्होंने 100 बड़ी कंपनियों ने 929 अरब रुपए का अपना प्रॉफिट डिक्लेयर किया है, जो कि पाकिस्तान की हिस्ट्री का सबसे बड़ा प्रॉफिट है। और अब मुझे बड़ी खुशी है कि पहले जो हमारे मीडिया चैनल हैं, उन्होंने सब पहले समा ने जो है वो अपनी लोगों की जो है वो तनख्वाहों में इजाफा किया, फिर ARY ने किया, और मुझे उम्मीद यह है कि बाकी चैनल्स भी इसी तरह से अपने लोगों की तनख्वाहों में इजाफा करेंगे। और फिर अभी आज जो है हबीब बैंक लिमिटेड ने जो है वो तनख्वाहों में इजाफा किया है। बाकी कंपनीज़ को भी मैं ये कहूँगा कि चूँकि आपके प्रॉफिट्स बहुत ज़्यादा हैं, इन प्रॉफिट्स को नीचे तक जाना जो है वो बड़ा अहम है, ताकि लोगों को महंगाई जो है वो उतनी महसूस ना हो। बाकी जहाँ तक इंशाल्लाह हमारी एग्रीकल्चर है वो अपने पाँव के ऊपर आज खड़ी है, हमारी इंडस्ट्री जो है वो अपने पाँव के ऊपर खड़ी है। और यही वजह है कि पाकिस्तान की सियासत में ये जो कोहराम मचाने की कोशिश हो रही थी वो नाकाम हो गई। कल आपने देखा कि सेनेट में जहाँ पर अपोजिशन को एक मुकम्मल बर्तरी हासिल थी, वहाँ पर भी वो कोई खातिर खा कामयाबी हासिल नहीं कर सके और उन्हें सेनेट में भी मुकम्मल शिकस्त का सामना करना पड़ा। ये जो इस वक्त कौमी असम्बली में, इस वक्त सेनेट में हुकूमत को एक भरपूर तरीके से अल्हम्दुलिल्लाह अक्सरियत हासिल है। और इमरान खान के आगे इस वक्त ये तमाम जो अपोजिशन की पार्टीज़ हैं, ये मिलकर भी ढेर हैं। आप देखिए कि कल जो तमाम हमारी सियासी जमातें हैं, उनमें कोई कद का लीडर ही नहीं है। ये मुल्क बिलावल और मरियम के हवाले नहीं किया जा सकता। ये मुल्क जो है बहुत अजीम है, और इस मुल्क की क़यादत के लिए ये बड़े बोने हैं जो लोग अपने आप को पेश कर रहे हैं। पीपल्स पार्टी हो, JUI हो, PMLN हो, बाकी इनमें आपने जो चूं चूं का मुरब्बा देखा है, आपने देखा कि कल इन्होंने तमाम लोगों ने मिलकर भी उस जगह के ऊपर जहाँ पे उनकी नाम नहाद अक्सरियत थी, वहाँ पर भी बुरी तरह शिकस्त जो है वो खाई है। और यही सिलसिला आपको आगे भी नज़र जो है वो आता रहेगा, और आप देखते रहेंगे कि जो जो मामलात आगे बढ़ेंगे, आपको हुकूमत में मज़ीद कामयाबियाँ हुकूमत समेटती नज़र आएगी। और ये कामयाबियाँ हमारी अंदरूनी भी हैं और बैनुल अक़वामी भी हैं। वज़ीर आज़म चीन के दौरे के ऊपर जा रहे हैं। चीन के दौरे में ये बड़ी अहमियत का हामिल दौरा होगा, जहाँ पे पाकिस्तान और चीन के दरमियान जो पहले से बहुत ही एक मजबूत रवाबत हैं, उनमें इजाफ़ा होगा। और मुआशी तौर के ऊपर भी ये दौरा जो है वो पाकिस्तान के लिए डिविडेंड्स लेके आएगा, पाकिस्तान के लिए फ़ायदा लेके आएगा। उसके बाद 2 दौरे और प्राइम मिनिस्टर साहब के इस साल में जो है अभी अगले चंद महीनों में प्लान है, जो पाकिस्तान की एक आलमी सतह के ऊपर जो शनाख्त है, जो रिकग्निशन है, उसमें मज़ीद इजाफ़ा करेंगे। पाकिस्तान की जो ख़ारजा पॉलिसी है उसके इस्तेहकाम के और मुस्तहकम होने की तरफ जो है वो आपको उनसे जो है वो मिलेगा, नज़र मिलेगी कि कैसे चल रहे हैं और किधर चल रहे हैं। और इंशाअल्लाह ये जो साल है, ये पाकिस्तान की कामयाबियों का जो सफ़र है वो जारी और सारी रहेगा।
جو صاحب آپ اس سال ترقی کی بات کر رہے ہیں, کامیابیوں کی بات کر رہے ہیں, تو اسی سال پی ڈی ایم کا لانگ مارچ ہے. اسی حوالے سے میاں نواز شریف نے مریم نواز کو ہدایت کی ہے کہ عوامی رابطہ مہم تیز کی جائے. دوسرا 27 فروری کو بلاول بھٹو نے کسان مارچ کا اعلان کیا ہے. کیسے نپٹیں گے ان دونوں؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ میں نے ریسرچ کیا کہ بلاول بھٹو یا مریم نواز جو ہیں ان کا قد نہیں ہے کہ وہ خود کو نیشنل لیڈر کر سکیں. بلاول بھٹو جو ہیں وہ انہیں چاہیے کہ وہ کراچی کے میئر کا الیکشن لڑیں, اور اسی طرح مریم بی بی کو چاہیے کہ وہ لاہور کے میئر کا الیکشن لڑیں اور ایک نیچے سے اوپر آنے کی کوشش کریں. پاکستان میں بادشاہت تو نہیں ہے کہ آپ جو ہے وہ گدی پہ آ کے بیٹھ جائیں گے. سو پہلے یہ لوگ جو ایک سیاسی طور کے اوپر بالکل نومولود لوگ ہیں, ان کو چاہیے کہ بڑی سینئر لیڈرشپ کے لیے اپنی پوزیشنز جو ہیں وہ خالی کریں. اور مجھے بڑی خوشی ہے کہ نون لیگ کے اندر اب یہ گفتگو شروع ہوئی ہے کہ شریف فیملی جو ہے اس کو ریپلیس کرنا چاہیے اور نئے لوگوں کو آنا چاہیے, اور یہی جو ڈیبیٹ ہے پیپلز پارٹی میں بھی ہونی چاہیے. اور اگر بلاول بھٹو یا مریم ایک پروسیس کے ذریعے اوپر آئیں گے تو پھر تو ان کا حق ہے. لیکن اگر آپ یہ کہیں کہ آپ پروسیس ہی نہیں لے رہے اور صرف آگے اوپر لیڈرشپ کے لیے آ جائیں گے, تو یہ تو بڑی ایک میں سمجھتا ہوں کہ زیادتی کے اوپر بات ہے, اور اس کو جو ہے وہ پوری قوم مسترد کرتی ہے. اور اسی لیے آپ نے دیکھا ہے کہ ان جماعتوں کی نہ تو پارلیمان کے اندر کوئی قدر ہے اور نہ ہی پارلیمان کے باہر. یہ کوئی 7ویں کوشش کر رہے ہیں حکومت کے خلاف تحریک چلانے کی. لے دے کے آخر میں انہیں مولانا فضل الرحمان کے مدرسوں کے بچوں کے اوپر رلائی کرنا پڑتا ہے, اور ان کا انحصار جو ہے وہ فضل الرحمان صاحب کے اوپر اس لیے آ جاتا ہے کہ پاکستان میں ہم نے یہ ایک مذہبی جو مدرسوں کو اس سیاست کے لیے استعمال کرنے کی ریت بہت پرانی ہے فضل الرحمان صاحب کی, اور انہوں نے جو اپنے مدرسوں کے بچوں کی بنیاد کے اوپر وہ سمجھتے ہیں کہ وہ حکومت کے خلاف تحریک چلا لیں گے, جو ظاہر ہے کہ ممکن نہیں. چوہدری صاحب بتائیے گا کہ ایک دفعہ پھر کپتان جو ہے وہ اپنے کھلاڑیوں کی فیلڈنگ تبدیل کرنا چاہ رہا ہے, اور یا اس طرح کی گونج سنی جا رہی ہے, اور آپ کو داخلہ کی منسٹری دی جا رہی ہے اور اسپیشل ٹاسک نواز شریف کو واپس لانے کا دیا جا رہا ہے. اس طرح کی گونج, سر اس میں کتنی صداقت ہے؟ یہ وزیر اعظم صاحب سے جب آپ بات ہوگی تو ان سے پوچھیں. ایک منٹ. نواز شریف کو واپس لانے کے حکومت دعوے کرتی رہی لیکن ان کو واپس لا نہیں سکے, اور دوسرا یہ کہ آپ نے قومی مجرم قرار دیا, ان سے ابھی تک جو لوٹی دولت ہے وہ بھی واپس ہے. جن لوگوں نے بے بنیاد رپورٹ بنائی تھی جن کی بنیاد پر ان کو بھیجا گیا تھا, کیا ان کے خلاف بھی آپ کارروائی کریں گے؟ اور جو احتساب کا موجودہ عمل آپ اس سے مطمئن ہیں؟ یہ بات آپ نے جو بات کی یہ پاکستان کے لوگوں کی آواز ہے. پاکستان کے عوام چاہتے ہیں کہ لوٹی دولت کو واپس لایا جائے. اور دیکھیں نواز شریف کو یا مریم یا شہباز شریف کو جیل رکھنا کو ہمارے ذاتی مخالفت تو نہیں ہے ان سے. ہماری مخالفت ہی ان سے یہ ہے, آپ دیکھیے نواز شریف صاحب کو جو لوگ ملنے جاتے ہیں وہ کہاں پہ مل رہے ہیں؟ وہ ان اپارٹمنٹس میں مل رہے ہیں جن کے اوپر وہ کہہ رہے تھے کہ ہمارے ہیں ہی نہیں. لندن تو کیا, ہماری تو پاکستان میں بھی کوئی پراپرٹی ہے. وہ جس دفتر میں ملتے ہیں وہ دفتر کیسے آیا؟ ابھی بھی نواز شریف کا جو ماہانہ اخراجات ہیں وہ اس وقت کروڑوں روپے میں ہیں اس فیملی کے. مجھے بتائیے ان کی کیا ذریعہ انکم ہے, یہ کہاں سے پیسے آ رہے ہیں؟ کیونکہ اگر آپ ٹیکس اٹھا کے ان کا دیکھتے ہیں وہ تو نیگلیجبل ہے. تو اگر آپ کروڑوں روپیہ مہینے کا خرچ کر رہے ہیں اور ابھی بھی جا رہے ہیں تو یہ لوٹا ہوا پیسہ ہے پاکستان کے لوگوں کو. اور یہی بات عمران خان کہتے ہیں کہ یہ پیسہ ہمیں واپس ملنا چاہیے. اور جہاں تک واپس لانے میں ناکامی کی بات ہے, دیکھیے جب بھی ایک تو میں سمجھتا ہوں برٹش گورنمنٹ نے اب 2 اپیلیں نواز شریف کی ویزا ایکسٹینشن کی مسترد کر دی ہیں جو بڑی خوش آئند ہے, اور میں اس پہ برطانوی حکومت کا شکریہ بھی ادا کرنا چاہتا ہوں. اب وہ عدالت میں ہے وہاں پہ, اور چونکہ عدالتوں میں چاہے پاکستان ہو چاہے برطانیہ ہو وقت لگتا ہے, تو اسی لیے وہ بار بار یہ بھی کہنا شروع ہو گئے ہیں کہ میں آ رہا ہوں, کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ وہاں پہ ان کا ایکسٹینشن ہونا توسیع ہونا مشکل ہے اور ان کو واپس آنا پڑے گا. اس لیے وہ یہ باتیں کر رہے ہیں. انشاءاللہ یہ پیسے جو ہیں وہ واپس ملیں گے. آپ نے سینٹ کی بات کی ہے, ویسے تو بظاہر اپوزیشن کی وہاں پر برتری حاصل ہے, لیکن کل آپ نے بل جو ہے وہ منظور کروا لیا. سر ایک طرف تو اپوزیشن جو ہے وہ آپ سے تعاون کر رہی ہے, اور دوسرا یہ کہتی ہے کہ ہم جب اقتدار میں آئیں گے تو یہ بل سارے ریورس کر لیں گے, اور دوسرا جب ووٹنگ کا معاملہ ہوتا ہے تو وہ غائب ہو جاتی ہے. تو سر یہ کیا چکر ہے؟ دیکھیں اپوزیشن جو ہے وہ اصل میں بات یہ ہے کہ یہ سارے بونوں کے اوپر مشتمل ہے. ان کو کوئی پتہ نہیں, ان کو ایک دوسرے سب لوگ جو ہیں وہ ایک دوسرے کی تاڑ میں ہیں کہ یہ نہ ہو کہ ہم آنکھ جھپکیں اور دوسرا جا کے فائدہ لے لے.
میں نے کل بھی یہ کہا تھا کہ مجھے تو ڈر یہ ہے کہ یہ ایک دوسرے کے کپڑے ہی نہ پھاڑ دیں سب کے سامنے اور تار تار جو ہے وہ ہو جائے. پہلے ہی عزت بڑی کم ہے ماشاءاللہ. تو ابھی ہم دیکھتے یہی ہیں کہ یہ اپوزیشن کی کوئی پالیسی نہیں ہے. باہر اور بات کرتے ہیں, ایوان کے اندر اور بات کرتے ہیں, ہمارے ساتھ اور بات کرتے ہیں, پریس کے ساتھ اور بات کرتے ہیں. سو ہر جگہ کے اوپر اپوزیشن کا نقطہ نظر جو ہے وہ ایک دوسرے سے نہیں ملتا, اور اسی لیے ان کی پاس کوئی لیڈرشپ بھی نہیں ہے. آپ دیکھیں پی ایم ایل این کے اندر شدید لڑائی جاری ہے مریم اور شہباز شریف میں. اسی طرح سے پیپلز پارٹی کے اندر بھی استحکام جو ہے وہ آپ کو نظر نہیں آتا. آپ کو پتہ نہیں چلتا کہ فیصلے آخر کرنے کس نے ہیں, اور اسی لیے ابھی تک یہ مقابلہ پی ٹی آئی کا نہ کر سکے ہیں نہ یہ کر پائیں گے. چودھری شجاع صاحب کا بیان ہے کہ سیاسی مخالفین کو چھوڑ کے وزیر اعظم صاحب جو عوامی مسائل ہیں ان پر توجہ دیں, تو اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ چودھری صاحب کی باتوں کا ہمیں بڑا احترام ہے, اور ہم سیاسی مخالفین کے ہمارے ہیں ہی نہیں ہیں. اگر چودھری صاحب کا یا کسی کا بھی یہ خیال ہے کہ ہم احتساب کے عمل سے پیچھے ہٹ جائیں, تو ظاہر ہے یہ پی ٹی آئی کا ووٹر جو ہے وہ اس کے اوپر ہمیں اجازت نہیں دیتا. ہم نے الٹیمیٹلی ہم جواب دے ہیں اپنے ووٹر کو, اور پی ٹی آئی کا ووٹر ہمیں ڈکٹیٹ کرے گا کہ ہماری پالیسی کیا ہونی ہے. کوئی اے بی سی ڈی کے اوپر جو ہے وہ تو مشکل ہوگا ہمارا. کل آپ نے وزٹ کیا پرائم منسٹر کے ساتھ راوی اربن پروجیکٹ کا, تو ہائی کورٹ نے اس منصوبے کو روک دی ہے. اربوں کی سرمایہ کاری ہے. دوسرا اسی سے ریلیٹڈ میرا جہلم کا ایک کویشچن ہے کہ جہلم دینا کے مقام پر ایک لینڈ مافیا جو ہے وہ ود آؤٹ این او سی جو ہے فائلیں فروخت کر رہا ہے. اسی طرح جہلم میں جو ڈوک منور کا رقبہ ہے وہاں پر ایک چراگاہ تھی, اس پہ قبضہ کیا جا رہا ہے. تو پہلے تو راوی پروجیکٹ کے حوالے سے دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو راوی کا پروجیکٹ ہے یہ ہاؤسنگ سوسائٹی نہیں ہے, یہ ایک پورا شہر ہے جو بن رہا ہے, اور اس وقت 1 لاکھ ایکڑ سے زیادہ جگہ ہے جس کے اوپر یہ شہر بننا ہے. اور شہر بنانا تو حکومت ہی بہتر بتا سکتی ہے کہ کہاں پہ بنانا ہے, کیسے بنانا ہے, کیسے اس کو ہم نے آگے لے کے چلنا ہے. اگر آپ یہ کہیں گے کہ وہ شہر بھی جو ہے وہ کوئی جج فیصلہ کر لے گا تو وہ تو مشکل ہو جائے گا, کیونکہ جوڈیشری کے پاس اس طرح کے ایک وسائل نہیں ہے, اس طرح کا وہ پالیسی ڈیسیجن میکنگ میں تو نہیں آ سکتے. اور جب بھی جوڈیشری پالیسی ڈیسیجن میکنگ میں آئی ہے, چاہے وہ معاملہ آپ کا یہ آئی پی پیز کا ہو, چاہے معاملہ آپ کا یہ بلوچستان کی جو آپ کی کانیں ہیں ریکارڈ ایک ان کا معاملہ ہو, یا کوئی بھی اور اسٹیل مل کا معاملہ ہو, جہاں پہ بھی جوڈیشری نے پالیسی میکنگ میں دخل اندازی دی ہے, الٹیمیٹلی ملک کو بڑا اس کا شدید نقصان ہوا ہے. اور مجھے امید ہے کہ جو جج صاحبان ہیں وہ ماضی سے سیکھیں گے. اگر ہم ماضی سے سیکھ کے آگے چلیں گے اپنی غلطیوں سے, تو اس میں اصلاح کی گنجائش جو ہے وہ پھر ہوتی ہے. جہاں تک جہلم کا تعلق ہے, ان کا وہ ڈی سی صاحب جو ہیں ان کو میں نے یہ کہا ہے کہ اس کے اوپر بڑے غور سے ان ساری چیزوں کو جو ہے وہ دیکھیں. اور الحمدللہ جہلم میں ہم نے جو میگا پروجیکٹس لے کے آئے ہیں, اس سے جہلم بالکل اسلام آباد کی ایک پیریفری بن جائے گی. یہاں پہ آپ کو معلوم ہے کہ ہمارے یہاں زمین کی قیمتوں میں بھی بہت اضافہ ہوا ہے جب سے پی ٹی آئی کی حکومت آئی ہے, اور ہم نے اس کو ایک بڑا ماڈل جو ڈسٹرکٹ ہے اس کی طرف بنانے کو ہم جا رہے ہیں. اور یہ جہلم ایک بڑا کلیدی کردار ادا کرتا ہے ہمیشہ پاکستان میں. اور یہ جو اس وقت کی جو انفراسٹرکچر کے پروجیکٹ ہم لے کے آئے ہیں, ان سے انشاءاللہ جہلم کی ترقی کا ایک بالکل آپ سمجھیے کہ منظر ہی بدل ہو جائے گا. کیریج وے اور نہر کا پروجیکٹ کب تک؟ پاکستان کی معیشت کا جو دارومدار ہے وہ آپ جانتے ہیں کہ ہماری زراعت پہ ہے. ابھی ان دنوں ہم دیکھ سکتے ہیں کہ کچھ ٹائم سے جو کھاد کا مسئلہ ہے وہ مطلب پنجاب بھر میں ہمیں دیکھنے میں مل رہا ہے, اور ابھی یوریا کا ہاں جی کہ یوریا جو ہے وہ نہیں پرووائڈ کی جا رہی ہے. کل بھی ایک شہر میں دیکھیں یوریا میں, دیکھیں میں آپ کو تھوڑا بتا دیتا ہوں. پہلی بات تو یہ دیکھیے کہ انٹرنیشنل پرائس یوریا کی اس وقت 10 سے 12,000 روپیہ ہے بیگ کا. پاکستان کے اندر بلیک میں بھی یہ 2,200 روپے سے اوپر کی نہیں ہے. سو آپ فرق دیکھیں کہ انٹرنیشنل مارکیٹ کا اور پاکستان کی مارکیٹ کا فرق کتنا بڑا ہے. جب اتنا بڑا فرق ہوتا ہے تو ایک پرسیپشن میں ڈیلرز اور ان کا ایک چیز جو ہے وہ آ جاتا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اس وقت بھی جو سرکاری داموں کے اوپر جو ہے وہاں پہ لائن لگی ہوئی ہے, بلیک میں لائن نہیں لگی ہوئی. یہ ایسے ہی ہے کہ جیسے آپ کہیں کہ مجھے جو ہے وہ گھر پہ کھانا ڈیلیور ہو جائے یا آپ جا کے لیں, تو جب گھر پہ کھانا ڈیلیور ہوگا وہ تھوڑا مہنگا ہوگا جا کے لینے میں. سو اس کی کمی نہیں ہے, اس کی جو ڈسٹریبیوشن ہے اس میں ڈیفینیٹلی پرابلم ہے, اور انشاءاللہ اس کو ٹھیک یہ ہو جائے گا اگلے 10 دن. لاسٹ اور جو میگا پروجیکٹس آپ لے کے آئے وہ 20-25 سالوں میں وہ ترقیاتی کام جہلم ضلع میں نہیں ہوئے تھے.
और वो छुपे छुपे भी नहीं है, किसी से एक रिकॉर्ड है वो। लेकिन दूसरी जानिब कुछ अफवाहें गर्दिश कर रही हैं कि जेलों में जैसे कि कुछ सहाफ़ी और आवाम के हवाले से कि कुछ ये जो पिछले दिनों से कुछ एक चंद महीनों से एक काम चल रहा है कि चैनल्स का लेना देना, और उसमें एलिगेशन जो है वो आप जाने पा रहे हैं कुछ नहीं है, कि वो शायद अपनी आपको सियासत है support सारी। इस चीज़ में कि आप उनको सपोर्ट कर रहे हैं। अच्छा, ये बताइएगा कि नहर का प्रोजेक्ट है जी, उसके अलावा नहर का प्रोजेक्ट है, इसके अलावा जो ड्यूल कैरेज वे है सर। आपने कई बार वज़ीर आला पंजाब के हवाले से तफादात का इज़हार किया है, आपने बड़े बड़े अब तो इतने बड़े बड़े काम हो गए हैं। बस थैंक यू। पाकिस्तानी मईशत दुरुस्त समत की जानिब गामजन है। हमें यूरिया की किल्लत हुई नहीं। तशद्दुद की इजाज़त नहीं दी जाएगी, दहशतगर्दी को जड़ से उखाड़ेंगे। पाकिस्तानी मईशत दुरुस्त सिमत की जानिब गामजन है। बलोचिस्तान में तहजीबी कार्रवाइयों के पीछे साजिश हो रही है। जहलम में वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। दूसरी जानिब वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। आइए आपको बराह रास्त ले चलते हैं। जो गरीब आदमी, अभी मुझे आप छोटी सी बात बताऊँ, एक टीवी इंटरव्यू मैंने देखा था जो अभी वजीर ख़जाना हैं उनका, उनसे सवाल किया कि जी IMF में अपने बड़ी सख्त शराइत रखी है। जी बहुत सख्त शराइत रखी हैं, और मैंने पहले भी IMF से डील किया है, 2008-9 में भी मैंने IMF से डील किया था। उस वक्त तो इतना कोई मुश्किल शराइत नहीं थी, अभी बड़ी मुश्किल शराइत। मैं बताता हूँ वजह। उस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का दौर था, एक जमहूरी हुकूमत थी, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सदर आसिफ अली जरदारी सदर थे इस मुल्क के, और इस वजह से फाइनेंस मिनिस्टर बड़ी स्ट्रांगली बात कर सके थे उस वक्त। वही फाइनेंस मिनिस्टर अब कहते हैं कि जी मेरे हाथ बंधे हुए और मैं मजबूर हूँ और मैं और महंगाई करूँगा, इसलिए कि इमरान खान को कोई परवाह नहीं है इस मुल्क के। उसको इंतहा देखें, महंगाई हुई है, उसको नहीं देख रहे। कल जाके वो रावी सिटी में एक प्रोग्राम कर रहे हैं और बुलडोजरों के साथ खड़े होके कुछ ही बना रहे हैं कि मैं बड़ी तरक्की लाऊंगा। आके देखें लोगों के साथ क्या हाल है। उस दिन कराची में जो वाक़या हुआ, उसी दिन रात को वो बैठे इनॉग्रेट कर रहे थे, इस्लामाबाद से बैठे हुए PSL का कराची में इनॉग्रेट कर रहे थे। मुझे नहीं समझ आती ये कहा जाएगी जी। गुज़िश्ता रोज़ जो 3 दिन पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने एक गुफ्तगू की जमात इस्लामी की जानिब से, और लोकल गवर्नमेंट के कुछ तरामीम की इन्होंने मंजूरी ली है, लेकिन दीगर जो जमातें MQM PSP और उन लोगों ने इसको बल्कि मुस्तरद किया। क्या आप समझ रहे हैं कि आगे जाकर टंडू अल हयार में वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। न्यूज़ स्टूडियो से फिर वक्त इतना ही। मज़ीद बाखबर रहने के लिए आप देखते रहिए कैपिटल TV।